बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी बड़ी खबरें आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और सब अच्छी खबरें। सबसे बड़ी खबर तो ये है नाज़रीन, पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह इस्लामी दुनिया का मरकज़ बनने जा रहा है। जी हाँ नाज़रीन, पाकिस्तान के साथ आज़रबाईजान, बांग्लादेश और अभी रिसेंटली तुर्की ने एक बड़ा जो है वो पाकिस्तान के साथ जो है वो मुआहदा किया है। जो एससीओ कॉन्फ्रेंस है उसके बाद बहुत बड़े बड़े नाज़रीन मुआहदे हो रहे हैं। बहरीन के जो वज़ीर दिफ़ा हैं वो पाकिस्तान पहुँचे हैं। इसके बाद नाज़रीन जो टर्किश वज़ीर दिफ़ा हैं वो पाकिस्तान पहुँचे हैं। बांग्लादेश ने पाकिस्तान के साथ रब्ता किया, इसी तरह से ईरान, और ये तमाम ममालिक करने क्या जा रहे हैं इस वक्त। ये ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं जिसने भारत की नींदें हराम करके रख दी हैं। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन ये है कि पाकिस्तान अब अल्हम्दुलिल्लाह एक ऐसी पीक पे पहुंच चुका है, ऐसी पीक पे पहुंच चुका है कि जहां से वो कलीदी किरदार जिसके बारे में अल्लाह के वलियों ने, जिसके बारे में हज़रत इकबाल ने प्रेडिक्शन की थी कि लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का, अल्हम्दुलिल्लाह अब उसकी तरफ पाकिस्तान चल पड़ा है। ऑपरेशन बनियानुल मरसूस की कामयाबी के बाद अब नाज़रीन जो मुस्लिम वर्ल्ड है वो पूरी की पूरी पाकिस्तान के इस किरदार की वजह से अब पाकिस्तान की तरफ उमड़ के आ रही है। पहले भी इस्लामी दुनिया के अंदर वाहिद एटमी ताकत पाकिस्तान है और इसके अलावा नाज़रीन अब जो इस्लामी ममालिक के साथ रवाबित तेज़ हुए हैं ये बड़ी अहम चीज़ है। और ख़ास तौर पे नाज़रीन जो पाकिस्तान ने भारत को यानी अपने से 10 गुना बड़ी ताकत को जिस तरह से चारों शाने चित किया है, इसने अब पूरी दुनिया का रुख पाकिस्तान की जानिब कर दिया है। इस वक्त नाज़रीन ने जो ऑपरेशन बनियानुल मरसूस है, ये पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो जंग है इसको एक वार स्टडी के तौर पे जो मुख्तलिफ ट्रेनिंग कॉलेजेस हैं दुनिया के उसमें पढ़ाया जा रहा है, फ़ौज को पढ़ाया जा रहा है कि इस वक्त ये ऑपरेशन किस तरह से, किस अंदाज से ये जो है वो ऑपरेशन अंजाम दिया गया। अब नाज़रीन बहरीन के जो वज़ीर दिफ़ा हैं आज उन्होंने पाकिस्तान का दौरा किया और उन्होंने पाकिस्तान से गुजारिश की है, बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान से दरख्वास्त की है कि उनकी जो एयरफोर्स है उनको वो ट्रेनिंग दें कि जिसके तहत आपने भारत को नीचा दिखाया, जिसके तहत आपने भारत को चारे शाने चित किया है, वो किस तरह का निज़ाम है, किस तरह की कोऑर्डिनेशन है आपकी फोर्सेस के दरमियान कि जिसमें आपने इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम, उसके बाद एयर डिफेंस सिस्टम, उसके बाद नेवी, उसके बाद ग्राउंड फोर्सेस, उसके बाद अपनी एयरफोर्स के जो जैमर्स हैं किस तरह से, और उसके बाद उसके साथ ही मुंसलिक पाकिस्तान का ISPR का इदारा, उसके बाद जो वजारत दिफा है, सफारती जो सतह के ऊपर काम है, ये तमाम चीज़ें जो है इसको किस तरह से आपने ज़बरदस्त तरीके से एग्जीक्यूट किया। अब इसकी ट्रेनिंग के लिए नाज़रीन पूरी दुनिया पाकिस्तान से रब्ता कर रही है और बहरीन ने रब्ता किया है। उसके बाद नाज़रीन बाकायदा तौर पे पाकिस्तान से जो है वो आज़रबाईजान है उन्होंने रब्ता किया है। उसके बाद नाज़रीन बांग्लादेश है, उन्होंने पाकिस्तान से रब्ता किया है। तो पाकिस्तान नाज़रीन इस वक्त मुस्लिम वर्ल्ड का वो रहनुमा बनने जा रहा है कि जब जिसके बारे में प्रेडिक्शन मौजूद है कि लिया जाएगा तुझसे काम दुनिया की इमामत का, और अल्हम्दुलिल्लाह वक्त शुरू हो चुका है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि एससीओ कॉन्फ्रेंस के बाद अब जो सूरत हाल बनी हुई है वो ये है कि तुर्की ने अब पाकिस्तान को बड़ी ऑफ़र की है, बल्कि पाकिस्तान और तुर्की के दरमियान एक बड़ा मुआहदा हुआ है। एक तो पाकिस्तान और तुर्की जो एयरफोर्स है वो दोनों मिलकर आपस में एक जॉइंट जो है वो डिफेंस सिस्टम जो है उसको तरतीब देंगे। एक जॉइंट जो ऑपरेशन है, जॉइंट ऑपरेशन के हवाले से एक अहम तरीन चीज़ जो है वो अंजाम देने वाले हैं कि पाकिस्तान और तुर्की मिलकर काम करेंगे। एक तो नाज़रीन आपको बताया कि स्टेल्थ फाइटर जो जेट है, इनका कान प्रोजेक्ट है, उसका पाकिस्तान भी हिस्सा है 5th जनरेशन जंगी तैयारी का, और आज़रबाईजान भी है। तो अब जो है वो मिलकर मज़ीद चीज़ों को अच्छे तरीके से एग्जीक्यूट करने के लिए इत्तेहाद की बात हो रही है। नाज़रीन, ये इत्तेहाद जो है वो भारत के लिए एक यूँ कह लीजिए कि बहुत बड़ी मुसीबत बनने जा रहा है, क्योंकि भारत ने हमेशा कोशिश की है कि मुस्लिम वर्ल्ड के जो लीडर्स हैं उनको अपने साथ मिलाए
اور ان سے جو ہے وہ فائدہ حاصل کرے۔ اب دیکھیں جو سعودی عرب ہے، اس کے بعد عراق ہے، ان دونوں ملکوں نے اس کو امریکی پریشر کے اوپر یا وٹ ایور جو بھی معاملات ہیں، انہوں نے ان کو تیل دینے سے انکار کر دیا۔ جو خام تیل یہ وہاں سے لے کے ریفائن کر کے دنیا کو بیچ رہے تھے، اس کو انہوں نے بین کر دیا کیونکہ پابندیاں لگ رہی ہیں۔ تو اس کے بعد ناظرین اب جو صورتحال بنی ہوئی ہے، اس میں امریکہ جو ہے اس سے ڈنڈے کھانے کے بعد جب بھارت چائنا کے قریب ہوا ہے، اور رشیا کے قریب تو پہلے ہی تھا، تو چائنا کے قریب ہونے کی کوشش کر رہا ہے، تو اس میں بھی ان کو واضح طور پہ اشارہ دے دیا گیا، بتا دیا گیا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ ان کے ساتھ جو کوارڈینیشن پاکستان کی ہے، جس طرح سے پاکستان کے پرائم منسٹر نے نیتن یاہو سے یہ پیٹن سے کہا کہ آپ کے بھارت کے ساتھ جو تعلقات ہیں واٹ ایور، ہمیں اس چیز کی پرواہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، لیکن ہم جو ہے وہ اپنے ذاتی طور پہ روس کے ساتھ تعلقات کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں اور ان کو لے کے آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ تو ناظرین یہ بڑی پازیٹیو پالیسی ہے کہ پاکستان کوئی بھی جگہ خالی نہیں چھوڑ رہا، اور اس وقت ایران، بنگلہ دیش، پاکستان، ترکی، آذربائیجان اور دیگر کچھ اسلامی ممالک جو ہیں وہ بھی پاکستان سے رابطے میں، تو یہ مل کے ناظرین کیا کر سکتے ہیں، یہ آپ کی سوچ ہے۔ اس وقت ناظرین جو مسلم ورلڈ کے اندر جو مضبوط فوجی طاقتیں ہیں، اس میں پاکستان، یعنی جو فوج کے اعتبار سے دیکھا جائے، اس کے بعد ترکی ہے، اور اس کے بعد ناظرین اگر دیکھا جائے تو ایران، یعنی یہ تین جو طاقتیں ہیں یہ انتہائی زبردست ٹیکنالوجی کے اوپر مہارت رکھتی ہیں اور ایک بڑی فوج رکھتی ہیں، تو آپریشنز کے حوالے سے بھی ان کا وسیع تجربہ ہے۔ تو ان تین ممالک کے ملنے سے دیگر جو ممالک ساتھ ملیں گے، اس سے ایک بڑا اتحاد جو ہے، ایک مسلم ناٹو جو ہے وہ ناظرین اس کی داغ بیل اس اتحاد سے سامنے آنے والی ہے۔ دوسری جانب آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ چائنا جو ہے وہ اس کو پاکستان کی جو نیولی پاکستان نے سٹینڈ کی ہے، جو راکٹ فورس کمانڈ ہے، اس کو ہر طرح سے، یعنی پاکستان نے چونکہ پیپل لبریشن آرمی جو ہے اسی کے ماڈل کے اوپر اس کو بنایا ہے، تو اب جو ہے انہوں نے، چین نے اعلان کیا جی کہ وہ ہر طرح کی معاونت، ہر طرح سے پاکستان کی جو راکٹ کمانڈ فورس ہے اس کو جو ہے وہ سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اور اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور بڑی خبر اور بری خبر بھارت کے لیے ہے، وہ یہ ہے کہ اب باقاعدہ طور پہ جو بنگلہ دیش ہے وہ J-10C جنگی طیارے، جنہوں نے پہلے رافال طیاروں کو گرایا ہے، اب ناظرین باقاعدہ طور پہ اپنی ایئر فورس کے اندر وہ شامل کرنے جا رہے ہیں، اور پاکستان ناظرین وہاں پہ موجود ہوگا، پاکستان اور چائنا، اور ٹریننگ جو ہے وہ پاکستانی پائلٹ سے دی جائے گی، اور بھارت کے یوں کہہ لیجئے کہ سینے پہ مونگ دلنے کے لیے اب پاکستان بنگلہ دیش میں باقاعدہ طور پہ قدم رکھ چکا ہے۔ اور جس طرح سے میں نے آپ کو چند دن پہلے بتایا تھا کہ پاکستان نے پہلی مرتبہ جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ بنگلہ دیش کی بندرگاہ جو ہے وہ بھی حاصل کر لیا، اس پہ کنٹرول اب پاکستان کا ہوگا۔ تو یہ چیزیں ناظرین اس وقت بڑی اہم ہیں، یہ خطے کے اندر ہونے والی بڑی ڈیولپمنٹس ہیں۔ دوسری جانب بھارت کوشش کر رہا ہے کہ افغانستان کے اندر اپنے قدم جمائے، لیکن وہاں پر بھی ناظرین کے قدم جم نہیں رہے ہیں، وہاں پہ ان کو ہزیمت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، باوجود اس کے کہ یہ جو طالبان حکومت ہے وہاں پہ، پہلے یہ ان کے خلاف تھے، یعنی جو طالبان حکومت ہے، جب اشرف غنی کی حکومت تھی تو بھارت وہاں پہ بیٹھا اس کی مخالفت کر رہا تھا، لیکن آج جو ہے وہ وہاں پہ قدم جمانے کی دوبارہ سے ٹرائی کر رہا ہے، لیکن پاکستان کی چونکہ افغانستان کے ساتھ بھی تعلقات کچھ زیادہ بہتر نہیں ہیں، کیونکہ وہاں سے روزانہ کی بنیاد پہ دہشت گرد پاکستان پہ اٹیک کریں، تو یہ چیزیں پاکستان ان کو منع بھی کر رہا ہے، سمجھا بھی رہا ہے، کبھی جو ہے وہ جوتے بھی مارے جاتے ہیں، کبھی پیار سے بھی سمجھایا جاتا ہے، لیکن اگر بھارت وہاں پہ اپنے قدم رکھتا ہے تو چکن نیک بھی پاکستان کے کنٹرول میں، لہٰذا پریشان ہونے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔